नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिस्टर जस्टिस चौधरी मोहम्मद मसूद जहांगीर साहब, सीनियर जज अदालत आलिया मुल्तान बेंच, मिस्टर जस्टिस सफदर सलीम शाहिद साहब, मिस्टर जस्टिस मोहम्मद तारिक नदीम साहब, मिस्टर जस्टिस मोहम्मद अमजद रफ़ीक साहब, मिस्टर जस्टिस आबिद हुसैन चट्ठा साहब, मिस्टर जस्टिस अली ज़िया बाजवा साहब, मिस्टर जस्टिस मोहम्मद रज़ा कुरैशी साहब, सैयद खुर्रम अली आगा साहब RPO मुल्तान, मैडम शाइस्ता SSP ऑपरेशंस, इमरान जलील साहब CTO, जनाब रमज़ान खालिद जोया साहब हमारे सीनियर, हाल में बैठे सब मेरे मोअज़्ज़ज़ साथियों, आज का दिन मेरे लिए इंतहाई खुशी और तमानियत का दिन है कि आज हमारी 2 माह से जारी कोशिशें बराबर हुईं और यहाँ पर वकला और साइलिन की सहूलियत के लिए पुलिस खिदमत मरकज़ का इफ्तिताह हुआ, जिसके लिए मैं ख़ुसूसी तौर पे मशकूर हूँ RPO साहब मुल्तान का कि जिनकी दिन रात की कोशिशों से ये एक काम पाए तकमील पर पहुँचा। ये खिदमत मरकज़ का क़याम वक्त की एक ज़रूरत वकला और साइलिन की सहूलत के लिए हम ख़ुसूसी तौर पे मशकूर हैं चीफ मिनिस्टर पंजाब उस्मान बुज़दार साहब के कि उनकी तवज्जो से ये रफ़ाही काम आवाम की खिदमत के सरअंजाम पा रहे हैं। अपने दोस्तों की आगाही के लिए मैं बताता चलूँ कि आज ये जो पुलिस का खिदमत मरकज़ का इफ्तिताह किया गया है, इसमें 12 सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी वकला और साइलिन के को, जिसमें करैक्टर सर्टिफिकेट, ओवरसीज़ जाने वालों के लिए पुलिस करैक्टर सर्टिफिकेट, जनरल पुलिस वेरिफिकेशन, थेफ्ट रिपोर्ट, FIR, पूरे पंजाब की कोई किसी भी FIR की कॉपी यहाँ से आपको मुसद्दक़ा कॉपी मिल सकेगी, इंदराज घरेलू मुलाजमीन, इंदराज किराएदारी, ड्राइविंग लर्नर परमिट, रिन्यूअल लर्नर परमिट, रिन्यूअल ड्राइविंग लाइसेंस, क्राइम रजिस्ट्रेशन और कानूनी रहनुमाई बराए तशद्दुद ख़वातीन। ये 12 किस्म की सर्विसेज पुलिस का महकमा आपको आपके डोर स्टेप पे फराहम करेगा। मैं मशकूर हूँ जनाब सीनियर जज साहब, जनाब जस्टिस मसूद जहांगीर साहब और इनकी सर टीम को का कि जिन्होंने छुट्टियों में भी अनथक काम किया। आज जब ज़्यादातर लोग ईद मना रहे हैं, हमारे जज साहबान अपने फ़राइज़ मनसबी अदा करने अपने घरों से यहाँ पर मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच सर। और इसके साथ ही हाई कोर्ट बार एसोसिएशन मुल्तान ख़ुसूसी तौर पे मशकूर है जनाब सीनियर जज साहब का कि हमने एक आवाज़ बुलंद की, अदालत आलिया की तवील छुट्टियों पे नज़रसानी का हमने मुतालबा किया कि 2 माह की तवील छुट्टियाँ हमारे मुल्क के मारूज़ी हालात कि जब रियासती ढांचा लड़खड़ा रहा है, सख्त मुआशी हालात का आवाम को सामना है, ऐसे में लोग सिर्फ एक हमारे इदारे की जानिब देखते हैं और हमारे हिसाब से वी आर द लास्ट होप। और इन हालात में फराहमी इंसाफ में 2 माह का तातुल यकीनन बाइस तशवीश है। ये छुट्टियां उस वक़्त की गईं जब फाजिल जज साहबान को
اپنے گھر جانے کے لیے 7 دن کا سفر اور واپسی کے لیے 7 دن کا سفر درکار ہوتا تھا. اور اسلام میں قاضی کی چھٹی کا کوئی کنسیپٹ ہے نہیں. قاضی کا دروازہ تو رات 2 بجے بھی کھٹکھٹایا جا سکتا ہے. ہم مشکور ہیں جسٹس مسعود جہانگیر صاحب کہ انہوں نے ہماری اس آواز کے ساتھ اپنی آواز عملی طور پہ ملائی اور انہوں نے اپنی چھٹیاں رضاکارانہ طور پہ سرنڈر کر دیں. یہ غالباً بارش کا پہلا قطرہ ہوگا. ملک کے معروضی حالات کے تحت ہمیں اپنے نظام انصاف کو مضبوط بھی کرنا ہے اور لوگوں کو یہ پیغام بھی دینا ہے کہ فراہمی انصاف میں انشاءاللہ کوئی کمی نہ ہوگی اور فراہمی انصاف کی وہ منزل کہ جب لوگوں کو فوری اور سستا انصاف ان کے ڈور سٹیپ پہ ملے گا، اس کی جانب یقیناً ایک بہت بڑا یہ قدم بھی ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن ملتان کی ایگزیکٹو کمیٹی یقیناً کنسرنز رکھتی ہے، تحفظات ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ جوڈیشری کی انضباطی کارروائیوں کے حوالے سے کہ ان کی انضباطی کارروائی کا عمل انتہائی سست روی کا شکار ہے. پریزیڈنٹ ڈسٹرکٹ بار ملتان جناب سید یوسف اکبر نقوی صاحب یہاں موجود ہیں اور یہ اکثر اس بات کا اظہار کرتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کوئی بھی شخص قانون سے بالاتر نہیں ہے اور سب سے زیادہ اکاؤنٹیبلٹی یقیناً جوڈیشری کو ایک مثال کے طور پہ ہونی چاہیے. اسی انداز سے ہماری تجویز ہے کہ ڈسٹرکٹ جوڈیشری کی انضباطی کمیٹی کا چیئرمین کسی دوسری عدالت عالیہ کا جج ہونا چاہیے تاکہ وہ صرف اس آنے موصولہ شکایت کو دیکھے اور کسی چہروں کو نہ دیکھ سکے. اسی طور بار ایسوسیشنز کی ہمیشہ سے ایک مطالبہ رہا ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی تیز تر ہونا چاہیے. انصاف صرف ہونا نہیں چاہیے، انصاف ہوتا نظر بھی آنا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ وکلا کا یہ فرم بلیف ہے کہ کسی ریاستی ادارے کو عدلیہ میں مداخلت کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. عدلیہ کا اپنا ایک میکنزم ہے، اکاؤنٹیبلٹی اسی کے تحت ہوگی اور کسی دیگر ریاستی ادارے، فرد، گروہ یا کسی کی ذاتی خواہش پہ کسی بھی فاضل جج صاحب کے خلاف مس کنڈکٹ کی یا انضباطی کارروائی قطعاً خلاف آئین، خلاف قانون ہے. اور اگر کبھی ایسی کوئی کوشش کی گئی تو یقیناً وکلا اپنا آئینی، قانونی اور معاشرتی فرض ادا کرنا جانتے ہیں. آج کی اس تقریب میں ہم بہت زیادہ مشکور ہیں پولیس ڈپارٹمنٹ کے بھی کہ ان کا تعاون ساتھ رہا اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ تعاون آپس میں اسی طرح مل جل کے عوام کی اور ریاست کی فلاح کا عمل جاری رہے گا. ریاست کے تمام ستون ہیں اور ہم سب نے مل کر اس ریاست کو مضبوط کرنا ہے. آخر میں شکر گزار ہوں جناب خالد اشرف خان صاحب اور محمود اشرف خان صاحب چودھری اکرم صاحب کے وہ تشریف لائے ہماری دعوت پہ آج کی اس تقریب میں شرکت کی. گزارش یہی سب دوستوں سے کہ ہم نے مل کے عدلیہ کے ساتھ لوگوں کو فراہمی انصاف کا جو بیڑا اٹھایا ہے اسے لے کے آگے بڑھنا. آپ سب کی تشریف آوری کا بہت شکریہ.